अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं INN न्यूज़। मैं हूं जवाद भट्ट। नाजरीन, एक वक्त था कि गुजरांवाला जो था चीणों खानों पहलवानों के साथ साथ एक और शख्सियत के नाम से भी जाना जाता था। वो नाम था अब्दुल करीम टोके खां। अब्दुल करीम टोके खां किसी तारफ़ के मोहताज तो नहीं है, लेकिन मैं फिर भी हल्का सा उनका तारफ़ कराता चलूँ कि वो इस वक्त MQM मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के पंजाब की राब्ता कमेटी के मेंबर भी हैं, और जो कह सकते हैं कि गुजरांवाला में MQM को ज़िंदा रखने में उनका सारा वजूद, या कह लें कि सारा हाथ ही उन्हीं का रहा है। तो आज हमारे साथ हैं अब्दुल करीम टोके खां साहब। आए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा खान साहब, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि राब्ता कमेटी के आप मेंबर हैं, तो MQM का इस वक्त पंजाब में कोई वजूद है, या इसको आप नए सिरे से उजागर करना चाहते हैं इस रोल को? देखिए एम जो है ना, इस ये ज़िंदा नहीं है, ज़िंदा है। ज़िंदा करना नहीं चाहते, ज़िंदा है। एम तकरीबन 20 साल से गुजरांवाला क्या पूरे पंजाब के अंदर ग्रोथ कर चुकी है, क्योंकि एम एक नज़रियाती कारकुनों की पार्टी है। ये कभी ख़त्म नहीं हो सकती। कोई भी सियासी पार्टी ख़त्म नहीं हो सकती, जितना भी उसको ख़त्म किया जाए कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती। एम तो एक तंजीम का नाम है, एक क्या कहते हैं ना, ग्रुप का और ग्रोह का नाम है। ये तो एक ख़ानदान का नाम है। ये तो जो आदमी इसमें शामिल होता है वो समझे कि एक ख़ानदान में शामिल हो गया है, ग्रोह में शामिल हो गया है। और उसके अंदर कारकुनों को फीड मिलती है, यानी कि उनकी पीछा करते हैं ज़िम्मेदारान, को मसला मसाइल हो पूछते हैं उनसे। और ऐसी तो पार्टी पाकिस्तान में सिर्फ दो ही पार्टियां हैं, एक और है, एक एम है, जिसके कारकुन हर वक्त ज़िंदा हैं, एक्टिव हैं, काम करते हैं। और ये पार्टी में जितने भी कारकुन हैं ना, ये अवाम का काम करके खिदमत करके खुश होते हैं। आपने कहा कि एक और पार्टी MQM के अलावा, जो कि वर्कर्स कह रही हैं, कारकुनों को जिंदा रखा हुआ या काम करती नजर है, दूसरी पार्टी का नाम लेना पसंद करेंगे आप? भाई हाँ, वो जमात इस्लामी है। पाकिस्तान में दो बड़ी अहम और कारकुनान, और वो कहते हैं ना, एक मजबूत तंजीम का नाम है, तो वो जमात इस्लामी और एम है। हाँ साहब, एक वक्त था कि गुजरांवाला MQM के हवाले से, ख़ास तौर पे जब MQM का नाम आता था तो ऑटोमेटिकली लोगों के जहन में अब्दुल करीम टोके खां का नाम आता था। तो बाद में क्या वजह बनी कि अब्दुल करीम टोके खां MQM से अलग हुए, अपनी एक अलहदा इनकलाबी मुस्लिम लीग पाकिस्तान के नाम से तंजीम बनाई? तो इतने जो आप डाई वर्कर कह लें, डाई हार्ड वर्कर, जो इतने ज़्यादा क्लोज या पार्टी के साथ मुंसलिक बंदे के, क्या वजह बनी आपकी अलग होने की? देखो, बात यह है कि पहले तो मैं एम में ही था। जब मुस्तफ़ा कमाल भाई ने पार्टी बनाई तो मैं पाकिस्तान ज़मीन में गया था। तो पाकिस्तान ज़मीन के बाद हमारी उस पार्टी ने हमारे साथ राब्ते मुनक़ता कर दिए। पाकिस्तान ज़मीन के ना कायद ने हमसे रब्ता किया, ना ज़िम्मेदारों ने रब्ता किया। तो फिर मैंने, आपको पता है कि जैसे वो कहते हैं ना, एक वो होता है कि आदमी को नशा लगा होता है सियासत का, वो अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए मैंने खुद इनकलाबी मुस्लिम लीग पार्टी बनाई थी। पार्टी किसी और की नहीं थी, मैंने खुद बनाई, और अपने आप को ज़िंदा रखने के लिए। और उस वक़्त पर भी लोग यही कहते थे कि ये बंदा एम का है। जहाँ भी आप गुजरांवाला क्या पूरे पंजाब में जाकर मेरा नाम लेंगे तो सबसे पहले वो यही कहेंगे कि वो टोके खान एम वाला। नहीं, ये बात तो क्लियर है कि चाहे वो अदारे हों, चाहे वो पार्टीज हों, हमेशा से यही कहती है कि भाई टोके खान जो है वो MQ का बंदा है। इवन कि जब आपने तहरीक इंसाफ ज्वाइन की, उस वक्त आपका नाम, मैंने तरीके इंसाफ जैन नहीं की, मैंने इनकलाबी मुस्लिम लीग पार्टी वैसे खुद एक पार्टी का नाम रख के उसको चलाने की कोशिश की, लेकिन वो चला ना सका मैं। नहीं तो ये एक जो थे आपके पोस्टर चले, इश्तिहारात चले थे इमरान खान के हवाले से, वो क्या था? लेकिन मैंने कोई इश्तिहारात नहीं चलाया ना। मैं एम के अलावा मैं शुरू में जमात इस्लामी में था। उसके बाद मैं एम में आया हूँ। एम के बाद मैं पाकिस्तान ज़मीन में आया था। पाकिस्तान ज़मीन भी तो एम का एक हिस्सा था। अलहदा समझो, आपस में भाई भाई अलहदा हो जाते हैं तो एक अलहदा ग्रुप बना, हम मुस्तफ़ा कमाल भाई के साथ चले गए। लेकिन हम और इसके अलावा किसी और पार्टी में ना शामिल हुए ना होंगे, क्योंकि हमारे अंदर एक वर्कर, और हम ये समझते हैं कि वाहिद पार्टी एम है जिसके अंदर कारकुनों को आगे लेके जाते हैं। दूसरी पार्टियों में तो जागीरदार वडेरा और सरमायादार, जो बड़े बड़े खानों का नाम है, बड़े बड़े लोगों का नाम है, उनको आगे लेके जाती है। हमारे ऐसे वर्कर आदमी से तो वो अपनी कुर्सियाँ सीधी करवाएंगी, झंडे लगवाएंगी। तो वाहिद पार्टी है जिसका नाम एम है, इसलिए हम किसी और पार्टी में ना जा सकते थे, ना हम गए हैं। आपका एक जो सियासी कैरियर है, एक लंबा कैरियर है आपका, मेरा ख्याल है कि जहाँ तक मेरे इलम में है, तकरीबन
28 से 30 साल का अरसा है ये एक। तो इस अरसे में आप समझते हैं कि बहुत सारे जो उतार वो आपके सियासी कैरियर में आए हैं, इवन यहाँ तक कि गुस्ताही माफ कि आप पे ये तक इल्ज़ाम लग गया था कि भैया आप जो है अपने आवाज़ खो बैठे। नहीं, वो असल में मैं एमएनए के कागज़ जमा करवाने गया था, तो वो मुझे जो उस वक़्त का अटॉर्नी ऑफिसर था, उसने बोला कि आपने शराब पी हुई है, आप मेरी अदालत में शराब पी कर आए हैं। तो उन्होंने फिर मेरी डॉक्टरी करवाई और मुझे उन्होंने मेंटल अस्पताल भेजा, मेयो अस्पताल भेजा, और वहाँ बोर्ड बैठा और ऑन द रिकॉर्ड मौजूद है एजेंसियों के पास, और बोर्ड में भी ये बताया गया कि ये बंदा बिल्कुल ठीक है, लेकिन वर्कर आदमी है, काम करता है, इसलिए लोग इसको मेंटल कहते हैं। और मैं मेंटल नहीं था, ना मैं अपने हवास खो बैठा था, लेकिन ये ऑन दी रिकॉर्ड मौजूद है अदारों के पास और रिटर्निंग ऑफिसर के पास। वो जो मेंटल अस्पताल से लेटर आया था, वो उस पर लिखा हुआ था क्लियर कि ये बंदा बिल्कुल कैम है, अपने होश में है, और इसको इलेक्शन लड़ने दो। मैं इलेक्शन लड़ा था, और उस इलेक्शन में मैंने पंजाब में तकरीबन तमाम ज़िम्मेदारों से ज़्यादा वोट लिए थे। 825 वोट थे जो मैंने पतंग के निशान पर लिए थे। जी, जी, बहुत अच्छी बात है। तो खान साहब आपसे मैं जानना चाहता हूँ कि एमकेएम आपने कहा कि ज़िंदा है। आपकी बात ये बिल्कुल ठीक है कि सियासी पार्टी कोई भी वो ख़त्म नहीं होती। उनको वक़्ती तौर पे दबाया जा सकता है, ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो आप समझते हैं कि पंजाब की हद तक जो है एमकेएम का वजूद था, है, रहेगा, और ये इसमें क्या आप मज़ीद इसमें तब्दीली ला रहे हैं अपने, कह लें कि जो ख़यालात हैं या अपनी कोशिशें हैं? देखो ना, बात यह है कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में हर आदमी को इल्म है कि जितने सियासी बाकी पार्टियां हैं, 75 साल से बार बार वो लोग हुकूमत कर रहे हैं, और वो ही ख़ानदान आगे आ रहे हैं जिन ख़ानदानों ने हमें दोनों हाथों से लूटा है, गरीब आवाम को कुछ नहीं दिया। अब हर आदमी, बच्चे बच्चों को इस बात का इल्म हो गया है कि वर्कर लोग, हमारे जैसे लोग जब तक आगे नहीं आएंगे, उस वक्त तक मुल्क में कभी भी अमन, चैन, खुशहाली और तरक्की नहीं आ सकती। जब तक हमारे जैसे, आप जैसे वर्कर लोग आगे नहीं आएंगे, उस वक्त तक कभी भी मुल्क पाकिस्तान में इंसाफ नहीं मिल सकता। आप ये देख लें कि 75 साल से आज तक किसी भी पार्टी ने ये बात नहीं कही कि हम बिजली के रेट में कमी करते हैं, या हम जो चीज़ें बढ़ रही हैं बार बार उसमें कमी करते हैं। कोई भी नहीं, जो भी आता है वो आकर यही कहता है कि टैक्स लगा दें, बिजली के बिलों में इजाफा कर दें। कभी किसी पार्टी या किसी सियासी लोगों ने आकर तब्दीली तो नहीं लाई। और ना ही पाकिस्तान की आवाम जो है ना, पॉलिसी साज लोगों को मुंतखब कर रही है। ऐसे लोगों को जब तक आप मुंतखब नहीं करेंगे जो बिजली पर काम करें, जो सेहत पर, दवायात पर काम करें, जो तालीम पर काम करें, खुदा के वास्ते मैं पाकिस्तान की आवाम को ये बताना चाहता हूँ, कसूर हमारा अपना है, क्योंकि हम जागीरदार, वडेरे, सरमायादार उन लोगों को वोट दे रहे हैं जिनका दूर दूर तक हमारा कोई तल्लक नहीं है। उनको बिजली के बिलों का कोई फिक्र नहीं है, खाने पीने का कोई फिक्र नहीं है, फिक्र तो हमें है। अब मुल्क पाकिस्तान में जो लोग खुदकशियां कर रहे हैं, ये कसूर हमारा अपना है, क्योंकि हमने उन लोगों को पैदा नहीं किया, उन लोगों को आगे लेकर नहीं गए जो हमारे हकूक पर या हमारी जो कहते हैं ज़रूरियात पर काम करें। बिजली बनानी इतनी आसान है कि पाकिस्तान के दुनिया में बिजली के ऊपर हर काम हो रहा है, और पाकिस्तान ने ज़ीरो भी काम नहीं किया, और ना ये पाकिस्तान की जो हम जिन लोगों को मुंतखब कर रहे हैं ना वो करेंगे। वो लोग करेंगे जिनको पाकिस्तान का एहसास होगा, गरीब आवाम का एहसास होगा, जिनको ये इल्म होगा कि बिजली के बगैर हमारा गुजारा नहीं है। आपको ये मैं बताना चाहता हूँ, जापान के अंदर चंद मिनट बिजली बंद हुई है, वहाँ के वज़ीर आज़म ने सिर नीचे झुका लिया था कि ये मेरी कमी है, ये मेरी वजह से 20 मिनट बिजली बंद हुई है। हमारे हुक्मरान तो कहते हैं, हंसते हैं हमारे बिजलियां बंद करके, हमारे मसाइल देखकर ज़रा भी फिक्र नहीं उनको, क्योंकि हमें खुद नहीं फिक्र। जब भी वोट देने का टाइम आता है तो हम भूल जाते हैं, उन लोगों को वोट देते हैं जिनका हमारा दूर दूर तक कोई तल्लक नहीं है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि मैंने 7 इलेक्शन लड़े हैं, और मुझे ये नहीं है कि मैं इलेक्शन हार जाता हूं। मेरा काम है लोगों को जिंदा करना, उठाना और बताना कि याद करोगे एक वक्त आएगा कि हम गलत रास्ते पे हैं, गलत लोगों को मुंतखब कर रहे हैं, और करते रहो। हमारा तो कोई नुकसान नहीं है, नुकसान हमारा नुकसान इसलिए है कि हमारी गरीब आवाम जो पिस रही है, इन हुक्मरानों का तो कोई नुकसान नहीं है और ना होगा। हम जानना चाहते हैं यहाँ आप के ज़रिए, चाहते हैं कि आवाम को पता चले कि अब्दुल करीम टोके खां और एमक्यूएम ये महंगाई और बिजली के लिए क्या कर रही है? देखो, बात यह है कि हमारी पार्टी हमेशा हर पार्टी के साथ दाखिल हुई है, हर पार्टी के साथ हुकूमत की है, और इसलिए की है कि हमारा ग्रोथ वजूद बढ़ जाए, हम लोगों तक ज़्यादा मुतारफ़ हो जाएं।
ورنہ ہم کسی کے ساتھ بیٹھ کر حکومت نہ کریں. ہم وہ کڑوی گولیاں کھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا ہم ہمیشہ ہر پارٹی میں ہر حکومت کرنے والی پارٹی کے ساتھ شامل ہوتے ہیں. آپ نے مجھے یہ سوال نہیں کیا, میں آپ کو بتا رہا ہوں. ہم اس لیے شامل ہوتے ہیں کہ ہماری کم از کم وجود زندہ رہے, ہم گروتھ کرتے رہیں. ایک وقت آئے گا کہ ہم انہی کا کھا کر انہی کے ساتھ شامل ہو کر اپنے آپ کو متعارف کرا رہے ہیں. جب پورے پاکستان میں ایم کی حکومت آ جائے گی, پھر دیکھنا بجلی گھر گھر فری ملتی ہے کہ نہیں ملتی, کام ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے لوگوں کے. ایم کی حکومت آئے گی. آئے گی انشاءاللہ. دیکھو جب تک غریب اب آنے والی ہے, آپ لوگوں کو پتہ چل گیا ہے کہ بجلی کے اندر 2-3 بڑی پارٹیوں کا آپس میں اتحاد ہے, یہ لوٹ رہے ہیں. اب لوگوں تک پیغام آپ کے ذریعے, نیٹ کے ذریعے, موبائلوں کے ذریعے پہنچ رہا ہے کہ جناب یہ لوگ کبھی بھی ہمارے دوست نہیں, اور ایم کی حکومت انشاءاللہ آئے گی. آپ کو پتہ ہے ابھی جوک لوگ ایم میں شامل ہو رہے ہیں اور ہمارے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں کہ ہمیں پارٹیوں میں شامل کریں. آج بھی کل بھی ہمارے علاقے کے اندر ایک پروگرام ہو رہا ہے ایم کا. ان کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں. ہر دور پر جب ایم زندہ ہونے لگتا ہے اور آگے آنے لگتا ہے تو ایم پر خون چھڑک دیا جاتا ہے بغیر کسی وجہ سے کہ یہ لوگ آگے نہ آئیں, کیونکہ یہاں پر جگیردار وڈیرا سرمایہ دار اتنا مضبوط ہے کہ وہ ہمیں غریب لوگوں کو آگے آنا پسند نہیں کرتا. اب ہم غریب لوگوں کو پیغام پہنچا رہے ہیں کہ آپ آئیں, مل کر ان کا مقابلہ کریں. ہمارے تو بچوں کو رات کو آدھا کلو دودھ نہیں ملتا, ان کے کتے 5 کلو دودھ پیتے ہیں. ہمارے بچوں کو عید کے دن بھی چھوٹا گوشت نہیں ملتا اور ان کے کتے 5 کلو گوشت کھا رہے ہیں. یہ میں غریب عوام کو بات پہنچا رہا ہوں کہ آپ اٹھیں جاگیں. ہم نے کوئی خونی انقلاب نہیں لانا, ہم ووٹ کے ذریعے انقلاب لانا ہے. ہمارا انقلاب یہ ہے کہ ایک جگیردار کے گھر کام کرنے والا بچہ ہو تو اس کو پتہ چلے کہ یہ ایم این اے ہو گیا ہے. خان صاحب, بلدیاتی الیکشن قریب آ رہے ہیں, جو جیسا کہ سننے میں آ رہا ہے, تو بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے جو ہے آپ کی رابطہ کمیٹی نے یا ایم پنجاب کی حد تک کیا تیاری کر رہے ہیں یا کیا ان کے پلاننگ کیا ہے؟ دیکھو ہم اپنے کارکنوں کو ایکٹیو کر رہے ہیں, محلے میں جا کر ہم اپنے لوگوں کو یہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ اگر آپ ہمیں موقع دیں گے, ہمیں ووٹ بے شک نہ دیں, ہمیں اتنا ہی موقع دے دیں کہ ہم آپ کے محلے اور گلیوں میں آ کے آپ کی صفائی کر سکیں. ہم آپ کے ورکر ہیں, ہمیں اپنا ورکر ہی قبول کر لو, ووٹ تو دور کی بات ہے, ہمیں نہ دیں ووٹ کوئی بات نہیں ہے. ہمیں یہ سمجھ لیں کہ ہم آپ کے خادم ہیں, ہم آپ کے ورکر ہیں, ہم آپ کے گھروں تک آپ کے جو مسائل ہیں حل کرنے کے لیے آ چکے ہیں, آئیں گے. ہمیں ووٹ بے شک نہ دیں. اگر قوم ووٹ دے گی تو پھر انشاءاللہ ان کو پتہ چلے گا کہ پہلے ووٹ کن کو دیا, اب کن کو دیا ہے. اور انشاءاللہ ہم بلدیاتی طور پر قائم ہو رہے ہیں اور انشاءاللہ گلی گلی محلے میں جا کر ہم اپنے ذمہ داروں کو یہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ آپ آئیں اور ہم پارٹی میں شامل ہو جائیں اور موقع دیں ہمیں ایک بار. خان صاحب, ایک سوال کافی اہم ہے کہ ایم پنجاب کی حد تک چلے ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ بھئی ان کا وجود ہے, ہم اس کو مزید جو اجاگر کر رہے ہیں, تو آپ کوئی راستے میں سمجھتے ہیں کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں یا ادارے کہہ لیں یا یہ سیاسی پارٹیاں کوئی رکاوٹ بنی ہو جیسے کہ پی ٹی آئی کے لیے بن رہی؟ دیکھو ہمارے لیے تو الحمدللہ ابھی تک کوئی نہیں بنے اور بنتے رہے ہیں. پہلے آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کئی بار ہم جب ایکٹیو ہوتے ہیں تو ادارے تو دور کی بات ہے, یہ بڑے بڑے جو سیاستدان ہیں وہ برداشت نہیں کرتے کہ ایک ورکر لوگوں کی پارٹی, عام لوگوں کی پارٹی, مزدوروں کی پارٹی, مزدور لوگ جو ہمارے کام کرتے ہیں, ہمارے جھنڈے لگاتے ہیں, ہماری آ کر وہ بینر لگاتے ہیں, تو وہ ان کو زندہ کر رہی ہے ایم. ان لوگوں کو آگے لے کے آ رہی ہے کہ جن کو ہم برداشت بھی نہیں کرتے اپنے برابر بیٹھنے پر, ان لوگوں کو ایم ٹکٹیں دے کر اور ہمارے مقابلے میں آگے لے کے جا رہی ہے. وہ ان کو کبھی قابل برداشت نہیں ہے, لیکن ہم ان کا مقابلہ کرتے رہیں گے آخر دم تک. دیکھو مجھے 30 سال ہو گئے ہیں سیاست میں آئے ہوئے, میں نے ضلع ناظم کا الیکشن لڑا, ایم این اے کے لڑے, ٹاؤن ناظم کے لڑے, بڑے بڑے جگیرداروں کے مقابلے میں لڑے. میں آج تک کسی سے ڈرا نہیں اور کسی کے حق میں بیٹھا نہیں ہوں. اور میں نے منتخب ایم پارٹی کی اسی لیے تھی کہ ایم واحد پارٹی ہے جو جگیردار وڈیرے سرمایہ دار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتی ہے اور ورکر لوگوں کو ان کے سامنے بٹھا دیتی ہے. بدقسمتی کے پنجاب جیسا پڑھا لکھا صوبہ پتہ نہیں کیوں نہیں ایم سے ساتھ تعاون کر رہا, ڈر رہا ہے, کیا خوف زدہ ہے, کیا مسئلہ ہے. دیکھو میں اتنے عرصے سے ایم کے ساتھ ہوں, میرا کسی نے کیا بگاڑ لیا ہے. جب ہمارے پاس غلط لوگ آئیں گے تو ایم تو غلط لوگوں کی سپورٹ نہیں کرتی. ہم ایم تو ایسی پارٹی ہے وہ آنے سے پہلے کہتی ہے بھائی ہم برے کام کا تحفظ نہیں دیں گے, آپ نے ورکر بننا ہے اور آپ نے مزدوروں کے کام آنے ہیں, اچھے کام کرنے ہیں, خدمت کرنی ہے.
تو جو لوگ آتے ہیں کسی مقاصد کے لیے وہ چلے جاتے ہیں، لیکن ایم کیو ایم کے اندر تو ایسا مسئلہ ہے کہ میں تو کہتا ہوں یہ ولیوں کی پارٹی ہے، کیونکہ یہ اچھے کام کرتی ہے اور کرنے کی ہدایت کرتی ہے۔ خان صاحب کوئی پیغام عوام کے لیے دینا چاہیں؟ میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ابھی تو الیکشن کا ٹائم دور ہے، لیکن خدا کا واسطہ ڈال کے کہتا ہوں اب کوڑا ٹیکس لگ گیا ہے، آپ اس وقت کا انتظار کر رہے ہو کہ اپنے گھر کے اندر 1 لیٹر پانی بھی نکالیں گے نلکے سے یا موٹر سے تو باہر بیٹھا ہوگا جو آپ کا پانی نوٹ کر رہا ہوگا کتنے لیٹر آپ نے پانی لے لیا ہے اور اس کا ٹیکس آپ نے ادا کرنا ہے۔ تو میں غریب عوام کو یہی پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ وقت دور نہیں ہے کہ وہ قبرستان کے بعد بھی ایک نادرا کا دفتر ہوگا اور وہ کیا چیک کرے گا کہ جو بندہ فوت ہو گیا ہے اس کا شناختی کارڈ وہ نادرا والا چیک کریں گے کہ یہ کسی چیز کا ڈیفالٹر تو نہیں ہے، کسی کا بل کا کسی گورنمنٹ کے اخراجات کا ڈیفالٹر تو نہیں ہے، وہ دفنانے نہیں دیں گے جب تک وہ آپ لوگ وہ واجبات ادا نہیں کریں گے، اور قبر کے بھی آپ کو ٹیکس اور واجبات دینے پڑیں گے، کیونکہ یہ جو حکومتیں آ رہی ہیں یہ آپ کو زندہ رہنے کا حق نہیں دے رہی، یہ آپ کو صرف اپنا غلام بنا رہی ہے، آپ کے اوپر مسائل بڑے سے بڑے مسائل لے کر آ رہی ہے۔ یار کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نادرا کے دفتر میں جائیں تو باہر سائیکل سٹینڈ لگا ہوا ہے، آپ کسی دفتر میں جائیں سائیکل سٹینڈ لگا ہوا ہے، اور بھائی حکومت کس کام کی ہے؟ حکومت کیا تحفظ دے رہی ہے؟ آپ دیکھیں چوریاں ڈکیٹیاں فراڈ بڑا کچھ ہو رہا ہے، اور تھانے میں لوگ رپورٹ درج کروانے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم کیا کریں، ہم بالکل کم ہیں، ہم آپ کا کچھ کر نہیں سکتے۔ اور بھائی بات یہ ہے کہ یہ بھی قصور ہمارا ہے، کیونکہ اس لیے ہم نے ان لوگوں کو ووٹ دیے ہیں جن کو اپنا کوئی فکر نہیں ہے، ہمارا بھی کوئی فکر نہیں ہے، وہ تو مزے اڑا رہے ہیں۔ میں غریب عوام سے اپیل کرتا ہوں خود آگے آ جاؤ، خود الیکشن لڑو، خود غریبوں کی مدد کرو، اپنی مدد کرو، خودکشیاں جو کر رہے ہو آؤ ایم کے میں شامل ہو جاؤ۔ خودکشی کر رہے ہیں نا، گر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کوئی پل سے گر گیا ہے، کوئی پانی میں چھلانگ لگا گیا ہے، کوئی سیم میں چھلانگ لگا لیا ہے، یہ بزدلی ہے، کفر ہے۔ آؤ ایم کے میں شامل ہو جاؤ، آؤ۔ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ آپ گروپ پر گروہ کی شکل اختیار کر لو، ایسا نہ ہو جائے کہ جنگل کے اندر ایک بھیڑ اپنے گروہ سے علیحدہ ہو جاتی ہے تو بگیاڑوں کا لقمہ ہو جائے گی۔ آؤ پارٹی میں شامل ہو جاؤ، پارٹی کا تحفظ ہوتی ہے، گروہ ہوتی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا تھا کہ گروہوں کی شکل اختیار کر لو، جماعتوں کی شکل اختیار کر لو، آپ پر پھر کوئی دوسرا بندہ دباؤ نہیں ڈالے گا۔ جب تک آپ اکیلے رہو گے تو یہ بگیاڑوں کا لقمہ بن رہے اور بنتے رہو گے۔ آؤ ایم کے ایم میں شامل ہو جاؤ۔ ایم کے ایم زندہ باد، پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔ جی ناظرین، آپ نے عبد الکریم ٹوکے خان صاحب کی باتیں سنی، ان کی باتوں میں کتنا وزن ہے اور کتنی سچائی ہے یہ فیصلہ ہم آپ پہ چھوڑتے ہیں۔ کیمرہ مین شہزیب سرا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔